अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, आज हम जिक्र करेंगे एक ऐसी तवाइफ का जिसने सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारी मगर उसे करबला की मुकद्दस सरजमीन में दफन किया गया। लाहौर हीरा मंडी की ये तवाइफ कौन थी और इसे इतनी इज्जत क्यों दी जाती है, ये सब कुछ जानने के लिए इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आइए चलकर इस तवाइफ की सच्ची कहानी जान लेते हैं। नाजरीन ग्रामी, आपने इश्क व मोहब्बत की बहुत सी दास्तानें सुन रखी होंगी, मगर जो इश्क की सच्ची दास्तान आज हम आपको सुनाएंगे वो आपने पहले कभी ना सुनी होगी। ये प्रेम कहानी किसी भी तरह से लैला मजनू, हीर रांझा, ससी पुन्नू, सोहनी माईवाल और रोमियो जूलियट से कम नहीं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बाली और मीर अली नवाज तालपुर की लाजवाल दास्तान मोहब्बत की। फैज महल के दरो दीवार आज भी इश्क व मोहब्बत की इस बेमिसाल दास्तान के गवाह हैं। मोहब्बत करने वाले लोग आज भी मोहब्बत की इस खुशबू को महसूस कर सकते हैं जिसने मीर अली नवाज तालपुर को मरते दम तक मदहोश रखा। इस कहानी को लेकर बहुत से नावल और अफसाने भी तख्लीक किए गए और देवदास, पाकीज़ा और बेजू बावरा जैसी फिल्में भी इन्हीं दो किरदारों इकबाल बेगम उर्फ बाली और मीर अली नवाज तालपुर की मोहब्बत भरी दास्तान से मुतासिर होकर बनाई गई। मीर अली नवाज खान तालपुर 9 अगस्त 1884 में खैरपुर सिंध में मीर इमाम बख्श खान तालपुर के यहाँ पैदा हुए। आपका खानदान खैरपुर रियासत का हुक्मरान था। मीर अली नवाज की पहचान रहती दुनिया तक एक शायर, दरवेश और सबसे बढ़कर खुद को फना कर देने वाले आशिक की रहेगी। इंसान इनकी बेमिसल मोहब्बत की दास्तान सुनकर इसमें खो सा जाता है और ये कहने पर मजबूर हो जाता है कि इश्क करो तो मीर अली नवाज जैसा। मीर अली नवाज की महबूबा भी लाखों में एक थी जो उसे नजर भर कर देख लेता, हमेशा उसके हुस्न व जमाल का असीर हो जाता। आवाज में ऐसी शीरनी और मिठास के कोयल भी सुनकर शर्मा जाए। मगर ये हुस्न की देवी लाहौर के बदनामे जमाना बाजारे हुस्न यानी हीरा मंडी में अपने जलवे बिखेर रही थी। मीर अली नवाज शायर थे, उन्हें रक्स और गीत संगीत से काफी दिलचस्पी थी। इस सिलसिले में वो लाहौर की हीरा मंडी जाते रहते। एक मुर्तबा गुजरते हुए इन्हें बाली के गाने की आवाज सुनाई दी। वो ये मधुर आवाज सुनकर बेखुद हो गए और दीवानों की तरह आवाज की समत दौड़े। यही वो लम्हा था कि वो हमेशा के लिए बाली के इश्क में गिरफ्तार हो गए। जब उन्होंने बाली को देखा तो बेकरार रहने लगे। हर वक्त उसी का नाम जुबान पर रहता। मुलाकातों का सिलसिला चलता रहा। मीर अली नवाज ने हीरा मंडी की शोखो चलचल बाली पर अपनी दौलत लुटाना शुरू कर दी। बिल आखिर इस मुआशके की खबर खैरपुर रियासत में वालिया रियासत तक पहुंच गई और उन्होंने मीर अली नवाज को वापस बुला लिया। वालिद ने सख्ती से मना किया कि आइंदा उस साहिरा से दूर ही रहना, मगर मीर अली नवाज के दिल में बाली ने घर कर लिया था। इन्होंने बहुत कोशिशों से अपने वालिद को कायल किया, जिसके बाद बाली और उसका खानदान खैरपुर आ गया। अब इन दोनों के इश्क के चर्चे कूचा बाजार में आम होने लगे। ये देखकर मीर अली नवाज के वालिद बहुत खफा हुए। उन्होंने अपने मुर्शद के जरिए मीर अली नवाज पर दबाव डाला कि वो बाली को वापस लाहौर छोड़ आए। मीर अली नवाज ने उस वक्त तो बात तस्लीम कर ली, मगर दिल में बाली से शादी का पुख्ता इरादा कर लिया। दोस्तों, मीर इमाम बख्श की वफात के बाद 8 फरवरी 1921 में मीर अली नवाज वालिया रियासत के तौर पर तख्त नशीन हुए तो उन्होंने सबको शादी के लिए कायल किया। कहा जाता है कि 1924 या 1925 में मीर अली नवाज ने बाली से पूरी धूमधाम से शादी की। चश्मदीद गवाहान के मुताबिक 80 से जायद ग्रुप अमृतसर, दिल्ली और बम्बई से आए थे। हिंदुस्तान की मारूफ तवाइफें खैरपुर में जमा थीं। पूरे हिंदुस्तान के तमाशबीन भी खैरपुर में जमा हो रहे थे। यूं लग रहा था कि जैसे पूरा खैरपुर हीरा मंडी बन चुका है। नाच गाना, आतिशबाजी, जादू के खेल, मुशायरा, कसीदा ख्वानी, गर्ज ये कि ऐशो इशरत का सारा सामान एक जगह इकट्ठा हो गया था। इसके बावजूद बाली को फैज महल में जगह न मिल पाई। मीर अली नवाज ने उसके लिए एक अलग महल तामीर करवाया जिसे दिलशाद मंजिल या बाली बंगला भी कहा जाता है। ये इमारत आज भी खैरपुर में मौजूद है, मगर इसकी हालत अब निहायत खराब है। ये इमारत 4 कमरों, एक बड़े हाल और निहायत दिलकश बागीचे पर मुश्तमिल थी। मीर अली नवाज ने बाली पर मोहब्बत निछावर करने में कोई कसर न छोड़ी। सुबह का आगाज रुमानवी अंदाज में होता, बाली को गुलाबों में तोला जाता। इसके बाद मीर अली नवाज उन पर फूल निछावर करते, शेर पढ़ते। जब कभी बाली लाहौर जाती तो वापसी पर खैरपुर स्टेशन पर मीर नवाज खुद उसका इस्तकबाल करते और रास्ते में फूल बिछाते। आपको ये भी बताते चलें
کہ اقبال بیگم عرف بالی کو بھی میر علی نواز خان سے محبت ہو چکی تھی، مگر وہ اپنے لالچی اور کاہل بھائیوں کی وجہ سے میر علی نواز سے نت نئی فرمائشیں کرتی۔ لاکھوں روپے کے زیورات بالی نے اپنے بھائیوں کے حوالے کر دیے جو میر علی نواز نے اسے دیے تھے۔ میر علی نواز نے اپنے خزانے کی تجوریاں بالی کے گھر والوں پر لٹا دیں۔ بالی اکثر ناراض ہو کر لاہور بھی چلی آتی، جسے منانے کے لیے میر علی نواز اس کے خوب ناز نخرے اٹھاتے، حتیٰ کہ ریاست کا خزانہ خالی ہونے لگا۔ اس بات کی تشویش انگریز سرکار کو بھی ہوئی، انہوں نے میر علی نواز کو اس طرح دولت لٹانے سے منع کر دیا۔ پیارے دوستو، بالی کو منانے کے لیے ایک مرتبہ میر صاحب خیر پور ریاست سے 100 لوگوں کا قافلہ لے کر لاہور کے لیے روانہ ہوئے۔ میر صاحب سمیت قافلے کے سارے لوگ کالے کپڑے پہنے، ننگے سر اور ننگے پاؤں بالی کو منانے اس کے گھر پہنچے اور میر صاحب ہاتھ باندھے آنسوؤں میں ڈوبے رکت بھری آواز میں بولے، تمہاری اداؤں کو سمجھنا بہت مشکل ہے، تم آسان بھی ہو اور مشکل بھی ہو، تمہارے وعدے پر کیا اعتبار کروں، اعتبار بھی ہے تو انکار بھی ہے۔ بالی اپنی اداؤں سے میر نواز علی خان کا جی بھی لبھاتی اور ناز نخروں سے خوب ستانے بھی لگی۔ معمولی بات پر روٹنا اس کا معمول بن گیا۔ بالی کے بھائیوں کو ہر وقت دولت کی ضرورت رہتی، جسے میر صاحب پورا کرتے۔ چشمدید گواہ بیان کرتے ہیں کہ بالی کے بھائی مال و دولت میں ایسے مست ہوئے کہ ایک بھائی بگو میاں اپنی سگریٹ برطانوی کرنسی نوٹ سے جلاتا، جس پر اس وقت کے بادشاہ کنگ ولیم کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ میر علی نواز بالی کی جفاؤں سے ذہنی اذیت کا شکار رہنے لگے، حتیٰ کہ درویشی کے عالم میں اللہ دتی فقیرنی نامی خاتون کے مرید ہو گئے، جو انہیں صوفیانہ کلام سناتی، اور میر صاحب دنیا جہان سے بے خبر بے خودی کے عالم میں وقت گزارتے، نارنجی چولا پہن کر ننگے سر گھوما کرتے اور عشق کی صدائیں لگاتے، شعر کہتے جاتے اور آسمان کو تکتے رہتے۔ ناظرین گرامی، میر علی نواز اعلیٰ پائے کے شاعر تھے، ان کا کلام آج بھی دستیاب ہے۔ حفیظ جالندری جیسے بڑے شاعر سے ان کی برابر ملاقاتیں رہتی۔ میر علی نواز نے کئی زبانوں میں شاعری کی اور اپنا لوہا منوایا۔ بالی کی بے رخی نے میر علی نواز کے دل پر گہرے گھاؤ لگائے۔ والی ریاست خیر پور مجنوں کی طرح گلیوں کی خاک چھان رہا تھا۔ اسی دوران میر علی نواز بیمار بھی رہنے لگے۔ اس وقت بالی کو احساس ہوا کہ میر نواز کا عشق خالص ہے، مگر تب بہت دیر ہو چکی تھی۔ جب میر صاحب کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی تو وہ صحرا میں خیمہ زن ہو گئے، جہاں انہوں نے اپنی زندگی کے آخری ایام گزارے۔ بالآخر آتش عشق میں یہ پروانہ جل کر خاک ہو گیا۔ میر علی نواز خان تالپور 25 دسمبر 1935 کو اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ میر علی نواز کی وصیت کے مطابق انہیں اور ان کی محبوبہ یعنی بالی کو کربلا میں دفن کیا گیا۔ میر علی نواز اور بالی اب اس دنیا میں نہیں رہے، مگر ان کی محبت کی لازوال داستان ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ میر علی نواز خان اپنے آخری ایام میں کہا کرتے تھے، وہ عشق ہی کیا جو عاشق کی جان نہ لے لے۔ جی تو دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں سے شیئر کر دیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔